देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल, पावर न्यूज भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नजर डालते हैं 6 सितंबर 2025 की अहम खबरों पर। वजीर आला रेवंत रेड्डी की भीड़ में अचानक आमद। वजीर आला रेवंत रेड्डी ने हुसैन सागर के किनारे गणेश विसर्जन में शरीक अकीदतमंदों को अचानक सरप्राइज दिया। वो बगैर किसी ट्रैफिक क्लियरेंस के एनटीआर मार्ग पहुंच गए। दरी असना वजीर आला ने विसर्जन के इंतजामात का मायना किया और ओहदेदारों से तफसीलात तलब की। उन्होंने हुक्म दिया कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि कोई कोताही ना हो, लोग उसे देखकर हंस पड़े और फोटो लेने के लिए दौड़े। सीबीआई डायरेक्टर परवीन सूद की तबीयत नासाज। सीबीआई डायरेक्टर परवीन सूद बीमार हो गए हैं। उन्हें फौरी तौर पर जुबली हिल्स हैदराबाद के अपोलो हॉस्पिटल ले जाया गया। ऐसा लगता है कि वो श्रीशैलम से वापस आते हुए बीमार हो गए थे। बताया जाता है कि परवीन सूद की सेहत फिलहाल मुस्तहकम है। दरी असना इतलात है कि वो कालेश्वरम और वकील विमान राव के कत्ल के मुकदमात की तफ्तीश के लिए हैदराबाद आए थे। नौजवान खातून मनशियात समेत पकड़ी गई। मालूम हुआ है कि हैदराबाद के नवाही इलाके में मनशियात की फैक्ट्री का पर्दा फाश होने से सनसनी फैल गई है। गुज़िश्ता माह बांग्लादेशी फातिमा को पुलिस ने करोड़ों रुपए की मनशियात के साथ पकड़ा था। महाराष्ट्र के मीरा रोड पर 24 लाख। इसके नतीजे में मेडचल जिले में एक केमिकल फैक्ट्री का इंकशाफ हुआ जो मनशियात तैयार कर रही थी। आईटी प्रोफेशनल ने अपनी जहानत से दरियाफ्त किया कि मनशियात केमिकल्स के जरिए तैयार की जा रही थी। क्या राज्यों युवा विकासिम में ताकीर होगी? तेलंगाना हुकूमत ने रियासत भर में राज्यों युवा विकासिम स्कीम के लिए दरखास्तें तलब की है और 16,23,764 दरखास्तें मौसूल हुई हैं। कुल 5 लाख लोगों का इंतखाब किया जाएगा और उन्हें सब्सिडी की शराइत पर यूनिट फराहम किए जाएंगे। ताहम दरखास्तें मौसूल होने के बाद भी इस स्कीम पर अमलावारी सुस्त हो गई। क्या बल्दियाती इंतखाबात के दौरान भी इस पर अमल हो सकेगा? उसका मतलब है कि हुकूमत ने इससे मुताल्लिक़ मसाइल पर काम नहीं किया, जिसकी वजह से इस स्कीम के निफाज में खदरे ताक़ीर होने के इशारे मिल रहे हैं। बोधन में मुकम्मल चांद ग्रहण के मौके पर मनादिर बंद। बोधन में मुकम्मल चांद ग्रहण के मौके पर मनादिर बंद रहेंगे। मंदिरों के पुजारी गणेश शर्मा, परवीन शर्मा और ओ रामुलु डेवलपमेंट कमेटी के रुकन हरिकांत चारी ने आज बताया कि बोधन मारुति मंदिर और चक्रेश्वरा मंदिरों के मशहूर मंदिर इतवार की सुबह 11:25 तक स्वामी की खिदमत अंजाम देगी और फिर दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। पीर की सुबह 5 बजे मनादिर दोबारा खुलेंगे और सिंप्रोकिशन और स्वामी की पूजा की जाएगी। जीएसटी 2.0 से हुकूमत को कितना नुकसान होगा? जीएसटी 2.0 यकीनी तौर पर हुकूमत पर बोझ नहीं होगा। मरकज़ के तखमीनों के मुताबिक सालाना खालिस इक़्तिसादी असर 48,000 करोड़ रुपये है, लेकिन खपत और तरक्की को मद्देनज़र रखते हुए एसबीआई का अंदाज़ा है कि मरकज़ को जीएसटी 2.0 के साथ कम से कम 3,700 करोड़ रुपये का नुकसान होगा। उसने वाज़ेह किया है कि इससे मालियाती खसारे पर कोई मनफी असर नहीं पड़ेगा।
اس نے کہا ہے کہ مہنگائی سال 2026-27 میں 65 تا 75 20 پوائنٹ تک کم ہونے کا امکان ہے۔ کلکٹر کا آئی ڈی او ایس میں اچانک معائنہ۔ نظام آباد کلکٹر ٹی ونے کرشنا ریڈی نے آج نظام آباد شہر میں مربوط ضلع دفاتر کمپلیکس میں مختلف محکمہ جاتی دفاتر کا اچانک معائنہ کیا۔ انہوں نے ضلعی زراعت اور ہاؤسنگ دفاتر کے کام کاج کا جائزہ لیا اور حالیہ شدید بارشوں سے فصلوں کو ہونے والے نقصانات پر تیار کردہ رپورٹس کا جائزہ لیا۔ انہوں نے تجویز دی کہ فصلوں کے نقصان کی تفصیلات کو درست طریقے سے درج کیا جائے تاکہ متاثرہ کسانوں کو حکومتی امداد مل سکے۔ نظام آباد میں رت فیسٹیول کا آغاز۔ نظام آباد میں ونائکا نیماجنا رت اتسو کی تقریبات کا آغاز آج دوپہر سے ہوا۔ سروجنک کمیٹی کے ارکان نے جھنڈا لہرایا اور رت اتسو کا آغاز کیا۔ پی سی سی صدر مہیش کمار گوڑ، شہری ایم ایل اے دھن پال سوری نارائن گپتا اور بودھن ایم ایل اے پی سدرشن ریڈی نے رتھ کی خصوصی پوجا کی۔ جلوس میں گرد و نواح کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کمشنر آف پولیس سائی چیتنیا حفاظتی انتظامات کی نگرانی کر رہے ہیں۔ بھگوان گنیش کا کرم ضلع کے لوگوں پر ہو۔ بودھن ایم ایل اے پی سدرشن ریڈی۔ بودھن کے ایم ایل اے پی سدرشن ریڈی نے کہا کہ نظام آباد ضلع کے لوگوں پر بھگوان گنیش کی مہربانی اور کرم ہونا چاہیے۔ انہوں نے رتو اتسو کی تقریبات میں شرکت کے بعد میڈیا سے بات چیت کی۔ انہوں نے کہا کہ لوگ شہر میں منعقدہ گنیش رتھ اتسو شوبھا یاترا میں شرکت کریں اور بھگوان کا آشیرواد حاصل کریں۔ انہوں نے کہا کہ وہ گنیش کے وسرجن میں حصہ لے کر خوش ہیں، جنہوں نے 9 دنوں تک پوجا کی ہے۔ بودھن میں عوامی گنیش جلوس کا آغاز۔ عوامی گنیش وسرجن جلوس کا آغاز بودھن شہر کے سری چکویشورا شیوا مندر سے شاندار آغاز کے ساتھ ہوا۔ مندر کے چیف پجاری گنیش شرما نے مندر میں بھگوان گنیش کی پوجا کی اور گنیش کو جلوس کے لیے ترتیب دیے گئے خصوصی رتھ میں رکھا۔ مہمانان خصوصی میں سب کلکٹر بودھن وکاس مہاتو اور کئی عہدیدار تھے۔ پرمود نے نیلامی میں 51,000 روپے میں لڈو جیتا۔ ایم ایل اے دانم ناگیندر استعفی دے کر دوبارہ الیکشن لڑیں گے۔ کیا منحرف ہونے والے ایم ایل اے اپنے عہدوں سے محروم ہو جائیں گے؟ کیا وہ انہیں برقرار رکھیں گے؟ ایک تشویش ہے۔ اس تناظر میں ایسا لگتا ہے کہ کچھ ایم ایل اے اپنے عہدوں سے استعفی دینے اور سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق اسپیکر کے فیصلہ لینے سے پہلے دوبارہ انتخاب لڑنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ ٹی پی سی سی کے سربراہ مہیش کمار گوڑ کا حالیہ بیان کہ دانم ناگیندر استعفی دینے اور دوبارہ مقابلہ کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں، اس سے مزید تقویت مل رہی ہے۔ تاہم اگر وہ استعفی دے کر دوبارہ الیکشن میں اتریں گے تو کیا وہ جیت جائیں گے، یہ دلچسپ ہو گیا ہے۔ ایڑپلی کی لکشمی نرسمہا سوامی مندر بند۔ مندر کے ای او وینو نے بتایا کہ چاند گرہن کی وجہ سے اس ماہ کی 7 تاریخ کو جانکم پیٹ ایڑپلی منڈل میں لکشمی نرسمہا سوامی مندر بند رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ اسے اتوار کی صبح 11:25 پر بند کر دیا جائے گا اور پیر 8 تاریخ کو صبح 9 بجے سے عقیدت مندوں کو دوبارہ دیکھنے کی اجازت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ 8 تاریخ کو صبح 7 بجے سے مندر کی
तज़यीन व आराइश के प्रोग्राम मुनक़िद किए जाएंगे। बल्दियाती इंतखाबात, इलेक्शन कमीशन के अहकामात से काम में तेज़ी। इलेक्शन कमीशन ने ज़िला परिषद इलाक़ाई हल्के के मसूदा वोटर लिस्ट का ऐलान किया है, उन पर एतराज़ात कबूल किए हैं और हतमी फहरिस्त की इशाअत के अहकामात जारी किए हैं। उसके साथ ही ZPTC और MPTC सीटों के ड्राफ्ट वोटर लिस्ट के साथ पोलिंग स्टेशनों की फहरिस्तें ZP और मंडल परिषद में शाये की जा रही हैं। मंडल के इलाकाई और ज़िले इलाकाई पोलिंग मराकिज़ की तफसीलात और ग्राम पंचायतों में वोटर की तफसीलात तैयार की जा रही हैं।